अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमान खान। अब से कुछ देर कबल मैं फैज़ाबाद में मौजूद था और फैज़ाबाद में मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की गर्ज से वहाँ पर मौजूद था। सहाफ़ी का बतौर काम होता है जो भी इवेंट होता है उसकी कवरेज करना, और मैं उसी अपनी ड्यूटी को सरअंजाम दे रहा था। लेकिन पंजाब पुलिस का हमेशा एक रवैया जो रहा है अवाम के साथ, सहाफ़ियों के साथ, किसके कहने पर करते हैं, क्यों करते हैं, ये तो मैं आगे जाकर डिटेल में बताऊंगा। लेकिन मेरे साथ बजाते खुद क्या हुआ वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले मैं वहां पर एहतजाज को कवर कर रहा था, वहां पर जो फोटेजेस अपने लिए इकट्ठी कर रहा था, और इस दौरान एसएसपी राना वसीम नाम है आई गेस उनका, रावलपिंडी जो है, वो तशरीफ लेकर आए और मेरा मोबाइल छीन लिया गया। ना सिर्फ मोबाइल छीना गया बल्कि बदतमीजी तक की, और ना सिर्फ मेरे साथ बल्कि मेरे साथी अख्तर खान से भी उन्होंने ना सिर्फ बदतमीजी की बल्कि धमकियां देते रहे कि अगर यहां से आप लोग ना गए तो आपके खिलाफ पर्चा भी हो सकता है और आपको अंदर भी किया जा सकता है। ये पाकिस्तान के कानून को क्या मजाक समझा हुआ है इन लोगों ने। आप पुलिस की वर्दी पहनकर आप अपने आप को क्या समझते हैं कि बस हम ऑल इन वन हैं, आप अपने आप को सुपीरियर समझते हैं। मेरा काम है, ये आईने पाकिस्तान ने मुझे हक दिया है बतौर सहाफ़ी मैं आज़ादाना तरीके से बोल सकूं, जो भी वहां पर इवेंट हो रहा हूं मैं उसकी कवरेज कर सकूं। आपके वहां पर जब अपने दोस्त थे तो आपने उनको इजाजत दी, लेकिन यहां पर जो आपको जानता नहीं या आप उन्हें जानते नहीं, आपके साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं रखना चाहता, या आपके मैं नहीं कहना चाह रहा आपके उठाता नहीं है, तो आप उनको इस तरीके से ट्रीट करें। ये पंजाब की असल पुलिस और खासकर राना वसीम ने जो आज सहाफ़ियों के साथ किया, बल्कि ना सिर्फ सहाफ़ियों के साथ बल्कि जो वहां पर मुजाहिरीन थे उन मुजाहिरीन के साथ क्या हुआ, मैं बड़ी डिटेल से तफसील से इन तमाम तर वाक़यात से आपको आगाह करूंगा और यहां से फुल इंफॉर्मेशन दूंगा कि अब इस वक्त क्या सूरत हाल है, हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी है, हम वहां पर क्या करने गए थे कि हम पर इस किस्म की धमकियां ना सिर्फ दी गई बल्कि मोबाइल फोन तक छीन लिए गए। और अब अभी भी मेरे पास अपना मोबाइल फोन नहीं है, उनके पास मौजूद है। कहा है कि जुम्मे को आकर ले जाए। भाई मेरा काम है, मैं अपना काम करूंगा, इस एहतजाज को कवर करूंगा, ये बतौर सहाफ़ी मेरा काम है। और आप मेरे मोबाइल फोन को लेकर जा रहे सिर्फ इसलिए कि मैं क्यों उनको दिखा रहा हूं, सिर्फ इसलिए कि मैं आपकी गिरफ्तारी या आपके जो गैर कानूनी अमल है इसको मैं दिखा रहा हूं। एहतजाज हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है, इससे आप किसी को नहीं रोक सकते। हां, अगर वो इमलाक को नुकसान पहुंचाए या कोई तशद्दुद करे उसकी मैं सपोर्ट नहीं करता, सबसे पहले मैं वहां से रिपोर्ट करता कि ये मुतशद्दुद जत्था है। लेकिन चूंकि आप तशद्दुद पर उनको उभार रहे हैं, वहां पर वो पीसफुली अपना प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो आपको किसी किस्म के लिए शेल बरसाए आप लोगों ने, रास्ते बंद आप लोगों ने किए, डंडा बरदार आप यानी डंडे आप लोगों ने बरसाए, तो आप फिर दोबारा उनसे एक्सपेक्ट क्या करते हैं। आपकी हिकमत अमली जब यही हो, आप जब फिरौनी लहजे में इस तरीके से बात करते हो, आप जब अपने ही लोगों पर इस किस्म के बेरहमाना तशद्दुद करते हो, तो आप फिर क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको इज्जत मिल जाए। और फिर आप सहाफ़ियों के साथ किस तरीके से ट्रीट करते हैं, फिर आप उनको धमकियां देते हैं कि हम आपके खिलाफ पर्चा कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। आपने जो करना है सर कर लीजिए, लेकिन अगर आपकी ये सोच है कि हम इससे अपनी आवाज़ को दबा लेंगे, हम आपकी इस जुल्म को एक्सेप्ट करेंगे, और जिस हुकूमत की आप कहने पर कर रहे हैं सर, उस हुकूमत के पहले जाकर अपनी क्रेडिबिलिटी आप चेक कीजिए। जिस वजीर के कहने पर आप ये सब कुछ करें उस वजीर की अपनी क्रेडिबिलिटी आप चेक कीजिए। जिस इस वक्त की वजीर आजम के कहने पर ये तमाम चीजें हो रही है, आप उन या वजीर आला के कहने पर हो रही है, उनके पास तो अपनी अक्सरियत ही नहीं है, तो आप किसकी बात मान रहे हैं? आप क्या करने जा रहे हैं? आप सर उनके गुलाम नहीं, आप पाकिस्तान के टैक्स पेयर मेरे पैसे से आप अपनी नौकरी सर अंजाम देते हैं। आपका काम है मेरी हिफाजत करना। मैं अगर वहां इस इवेंट के कवर करता हूं तो मैं आप लोगों को इज्जत करता हूं, मैं आप लोगों की वहां पर जो आपके खिलाफ चीजें हो रही थी मैं उसको कवर कर रहा हूं। लेकिन बात करने का एक तरीका होता है। आप मोबाइल फोन छीन लिया, ये कोई बनाना रिपब्लिक है कि लोग खामोश रहेंगे, आपकी इस गैर कानूनी अमल को बर्दाश्त करेंगे। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि फैजाबाद में हुआ क्या। फैजाबाद में बुनियादी तौर पर कंटेनर्स लगाए गए, पुलिस की भारी नफरी तलब की गई। दो जगह पर जब इस वक्त मैं आ रहा हूं तो 6 रोड के करीब शेल बरसाए जा रहे हैं और वहां पर कारकुनानों को गिरफ्तार किया जा रहा है। गिरफ्तार
نہ صرف گرفتار کیا جا رہا ہے بلکہ جو بھی کارکن یا جو بھی شخص ان کو نظر آتا ہے, چاہے وہ بوڑھا ہو, جوان ہو, بچہ ہو, خاتون ہو, ان پر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں, ان پر شیل پھینکے جاتے ہیں. یہ اس امپورٹڈ حکومت کے کارنامے ہیں جو کہ خود احتجاج یا جمہوریت اور جمہوریت کی ریٹ لگائے رکھتی ہے. یہ ان کی جمہوریت ہے, دو لوگ ان سے برداشت نہیں ہوتے, ان کے خلاف نکلنے والے ان سے برداشت نہیں ہوتے اور جمہوریت کی بات کرتے ہیں. فیض آباد کو مکمل حصار میں لیا ہوا ہے صرف اس لیے کہ احتجاج کرے. آپ ایک امپورٹڈ حکومت کے خلاف احتجاج کریں, اور آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان سے روک لیں گے تو یہ شام تک آپ دیکھ لیجئے گا سر کہ آپ اسے کیسے روک پائیں گے. یہ آپ کی بس کی بات نہیں ہے. اگر آپ نے گولیاں برسانی, اگر آپ نے بندوقیں اٹھا کر ان کو مارنا ہے سر, پھر تو آپ جیت جائیں گے. اپنے عوام کو اگر آپ نے تاریخ ایک رقم کرنی ہے ہٹلر کی طرح, جو انہوں نے تو کن کو مارا تھا لیکن آپ کرکٹ کی وجہ سے مارا تھا, آپ صرف اس وجہ سے ہمارے کہ عمران خان کے سپورٹر ہے, اور عمران خان بنانا ریپبلک سے نہیں, یہ پاکستان سے ہی ہے, تو ان کے سپورٹرز بھی یہاں پر ہوں گے. تو سر آپ کو برداشت کرنا چاہیے, اور اگر آپ یہی حکمت عملی اپناتے ہیں تو اس میں آپ کی ناکامی مجھے نظر آتی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب اور جو اس وقت کی پوری پی ڈی ایم ہے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اس غنڈہ گردی سے عوام رک جائے گی, عوام کو آپ تھما دیں گے, عوام کو آپ روک دیں گے, تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. آپ سے یہ روک نہیں, آپ انہیں روک نہیں سکتے, آپ انہیں کنٹرول نہیں کر پائیں گے. اگر ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر بندوق اور گولیوں سے آپ نے روکنا ہے تو سر پھر چلائیے, پھر دیر نہ کیجیے گا. لیکن اگر کنٹینر لگا کر یا راستے بند کر کے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں, یا صحافیوں سے موبائل چھین کر آپ سمجھتے ہیں, یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ موبائل فون چھین کر یا پھر آواز بند کی جا سکتی ہے, آپ کس کی آواز بند کریں گے؟ میرا موبائل آپ نے چھین لیا, میرے پاس اور ذرائع بہت سارے, میں آج بھی آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, میں آج بھی بول رہا ہوں, میں آج بھی اپنی آواز عوام تک پہنچا رہا ہوں, تو آپ کس کی زبان بندی کریں گے؟ سر وہ دور نہیں رہا. آپ ایک موبائل, اس میں جو فوٹیجز تھے, وہ اگر فوٹیجز رہے تو میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا کہ اس وقت میں نے کیا باتیں کی, کیا میں ان کے خلاف کوئی بات کی, کیا میں وہاں پر کوئی غلط رپورٹنگ کر رہا تھا. لیکن جس کے کہنے پر آپ لوگ کر رہے ہیں سر, ان کی کریڈیبلٹی ایک دفعہ آپ چیک کیجئے گا. اور جس طریقے سے یہ دوغلا جو رویہ میرے سامنے اس ایس ایس بی آپریشن وسیم صاحب کا آیا ہے, وہ یہ کہ وہاں پر صحافی جو ان کے دوست تھے, جو ان کے میرے خیال میں جو غلط کارناموں پر پردہ پوشی کرنے والے لوگ تھے, ان کو تو بڑا نواز رہے تھے, بڑے ہنس مس کی بات کر رہے تھے, بڑا بتا رہے تھے کہ سر نہیں ان کو ہم نہیں اجازت دیں گے, اور وہاں پر ان کو اجازت آپ نے دی ہوئی ہے صرف اس لیے کہ وہ آپ کے دوست تھے. یہاں پر آپ اپنے جو من پسند صحافیوں کو جس طریقے سے نوازنا ہے سر نواز لیجئے, جس طریقے سے آپ لوگوں نے جو کچھ کرنا ہے سر آپ کیجئے. آپ نے کہا پرچہ درج کرنا ہے, دو کیجئے, خوشی سے کیجئے, لیکن یہ میرا قانونی حق تھا, یہ میرا آئینی حق تھا. اگر قانون پہ بات کرتے ہیں, اگر آئین پہ بات کرتے ہیں, کسی بھی فورم پر بات کرتے ہیں, سر یہ آپ نے غلط کیا, اور اس غلطی کی جواب طلبی کی جائے گی. آج ہو, کل ہو, یا جب بھی ہو سر, اس کی جواب طلبی کی جائے گی. یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے کہ آپ نے موبائل فون چھین لیا اور آپ آرام سے بیٹھ جائیں گے اور مجھے کہے کہ فرائیڈے کو آ کر لے جائے. موبائل فون میرا ہے اور مجھے ملے گا بھی, یا آپ مجھے نہ کہے کہ مل جائے گا. اگر نہ ملا, میرے پاس بہت سارے راستے, میرے پاس بہت سارے قانونی آپشنز ہیں, میں آپ سے وہ چیز نکالوں گا بھی تھرو اپنے کانسٹیٹیوشن کے, اپنے قانون کے تحت. لیکن جس طریقے سے آپ نے چھینا گیا اور جس طریقے سے آپ کا رویہ تھا, اس رویے کو دیکھ کر خاص مجھے آپ سے تو یہ ایکسپیکٹیشن نہیں تھی, کیونکہ پنجاب پولیس کا جو اپنی ایک ریپوٹیشن, میں سب کی بات نہیں کر رہا, لیکن ایک ریپوٹیشن جو بنی ہوئی ہے وہ انہی واقعات کی وجہ سے بنی ہے اور اس طریقے سے بنی ہے. خیر, جو دھرنے کی اپڈیٹ ہے وہ میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں بڑی ڈیٹیل سے شیئر کروں گا. یہ تو میرے اپنی پرسنل کے حوالے سے تھی کہ جو میرے ساتھ وہاں پر ہوا وہ میں نے آپ تک پہنچا دیا. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت, اللہ نگہبان. آخر میں بس اتنا کہوں گا, ایک موبائل نہیں, یہ کیمرہ بھی ساتھ میں چھین لے جس میں میں بات کر رہا ہوں, میں وہیں پر موجود ہوں گا اور لوگوں کو بھی کور کروں گا, اور آپ رانا وسیم صاحب آپ کو بھی وہاں پر کور کروں گا. دیجیے نعمان خان کو اجازت, اللہ نگہبان.